मिनट में जी आ जाए। वो असल फिर बाकी सब इमरान खान इसको लीड कर सकता है, बाकी किसी की कैपेसिटी नहीं है। इससे पहले हम बहुत तजर्बात कर चुके हैं, उनके हम रिजल्ट देख चुके हैं। तो इमरान खान जेल में है, आप कुछ भी कर लें, ये आपका जो इमेज है ये आपका यही रहेगा। कैसे आएंगे इमरान खान साहब जेल से बाहर? इमरान खान का केस तो कोई है नहीं, सारे जेली केसेस हैं, और बस ये वही है कि एक अना की जंग है, और उस अना की जंग में जो है वो इमरान खान को ज़बरदस्ती जेल में रखा हुआ है इन्होंने। तो इंशाल्लाह वो कहते हैं कि हर अंधेरी रात के बाद फिर एक सूरज तलू होता है, इंशाल्लाह बहुत जल्द होगा। कोर्ट में जो ट्रायल किया गया हमारे लोगों का जो गलत है, मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल उसका हो सकता है जो मुसल्ला हो। हमारे लोग ठीक है, पार्टी पॉलिसी नहीं थी, लेकिन किसी जगह में चले गए वो मुसल्ला नहीं थे, तो उनकी उसको जज्बात कहें, नादानी कहें, लेकिन उनको मिलिट्री में सजा दे रहे हैं। तो उसका मैंने कहा रिहा किया जाए उनको। खवातीन हैं, नौजवान हैं, बुजुर्ग हैं, और आपने सरेआम गोलियां बरसा दी उनके ऊपर। तो मेरे ख्याल में जब रियासत का ये रवैया अवाम के साथ होगा तो अवाम के अंदर नफरत फैलती है, और यही नफरतों की वजह है कि एक दफ़ा पहले भी इस नफरतों की वजह से हमारा मुल्क टूट चुका है। तो अब ये जो फैसला साज है उनको होश के नाखुन लेने चाहिए। इसके लिए मिल के बैठो, इमरान खान को बाहर निकालो और इन मसाइल का हल निकालो। अली अमीन गंडापुर साहब जो है ना इमरान खान साहब की मुलाकातें नहीं होने देते। आज आप मौजूद हैं, आप खुद जवाब दीजिए। ये वो बेवकूफ़ लोग हैं कि मैं ही समझता हूँ, मुझे खुद इमरान खान से नहीं मिलने दिया जाता रहे हैं कि जो हमारी पार्टी को ख़त्म करना चाहते हैं। सोशल मीडिया को डिसऑन करने की बातें चल रही हैं, ऐसा हो सकता है? हमारा एक मजबूत सोशल मीडिया है। अस्सलाम वालेकुम, आप जमील फारूकी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला इमरान खान साहब के दस्ते रास्त जनाब अली अमीन गंडापुर साहब मौजूद हैं। अली भाई, आपने वक्त निकाला, आपका बहुत शुक्रिया। आपने इनवाइट किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज बड़े गरज कर आप बात कर रहे थे, कंपैरेटिव एनालिसिस आपने किया परफॉर्मेंस का। तो क्या NFC अवार्ड के तहत पैसे बिल्कुल भी नहीं मिल रहे आप लोगों को? देखिए जी, NFC का जो है ना वो तो रिवीजन हुआ नहीं है ना, और NFC में जो मेन चीज़ है वो ये है कि NFC जो है उसका शेयर जो है वो जिन बुनियादों पे किया जाता है। उससे पहली चीज़ है कि आपकी आबादी, नंबर 2 जो है आबादी के अलावा आपका जो रकबा बढ़ता है वो, फिर नंबर 3 आपकी जो पॉवर्टी लाइन होती है। तो जो मर्ज जब हुआ एक्स फाटा का, तो मर्जर के बाद तकरीबन 57 लाख लोगों की आबादी हमारे सूबे में आई, 22,000 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका हमारे पास आया। और चूँकि फाटा सबसे गुर्बत लकीर से नीचे था, तो वो जो पूरी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे वाली हमारे साथ ऐड हुई, तो हमारी गुर्बत की पॉवर्टी लाइन भी बहुत नीचे चली गई सूबे की। अभी 3 बुनियादों पे हमें NFC को रिवाइज करने की हमारी ये डिमांड है जो होनी चाहिए, और मेरा एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। अब ये नहीं कर रहे तो उसके लिए मैं अपने तफज़ार रखता हूँ, और इंशाल्लाह अप्रैल में इन्होंने कहा है कि करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो मैं भरपूर इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करूँगा। आप कह रहे थे कि नेशनल डायलॉग जो है वो इमरान खान साहब के बगैर मुमकिन नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो टस से मस नहीं हो रहे। कोई लाहे अमल होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? आप वाहिद हाईएस्ट पोजीशन चेरिशिंग पर्सनैलिटी है इमरान खान साहब की, कुछ लाहे अमल? देखिए जी, नेशनल डायलॉग में खान साहब का होना इसलिए ज़रूरी है कि इस वक्त इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो वाहिद लीडर है कि वो 4 सूबों में भी मौजूद है विद अ पॉपुलैरिटी ऑफ मोर दैन 83%। वो AJK में मौजूद है, वो GB में मौजूद है। और ऐसा बंदा जिसकी इतनी पॉपुलैरिटी हो, जिसको इतने लोग फॉलो करते हों, और इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी भी उसकी आपके सामने ही है कितनी ज़्यादा है उसकी, वो ऐसा बंदा जब नहीं होगा तो उसके बगैर ये मसाइल हल नहीं हो सकते। और मैं ये समझता हूँ कि हमें अपनी अनाज से निकलना पड़ेगा। अगर हमने पाकिस्तान की सोच करनी है, एक कौम बनकर एक कौमी सोच करनी है, तो इमरान खान उसमें इसको इमरान खान को लीड करना है। इमरान खान इसको लीड कर सकता है, बाकी किसी की कैपेसिटी नहीं है। इससे पहले हम बहुत तजर्बात कर चुके हैं, उनके हम रिजल्ट देख चुके हैं। और इमरान खान का भी एक टाइम गुजरा 18 से लेकर 22 का, उस टाइम में भी आप देखें कि लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से जो हालात थे, पाकिस्तान को दुनिया को एक बहुत बड़ा चैलेंज आया था कोरोना का। दुनिया ने माना कि इमरान खान ने जिस तरह टैकल किया है उसको, उस तरह कोई मुल्क टैकल नहीं कर सका। और उन्होंने कहा कि इस मॉडल को फॉलो करो जो पाकिस्तान ने किया, कि वो लॉकडाउन भी नहीं किया पूरे मुल्क में और मुकाबला भी किया। तो इमरान खान के बगैर जो है ना, आपकी जो इंटरनेशनल इस वक्त जो आपकी एक इमेज बन गया है आपका, कि आपके मुल्क में एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, वो भी जाता है। इमरान खान जेल में है, आप कुछ भी कर लें, ये आपका जो इमेज है ये आपका यही रहेगा। कैसे आएंगे इमरान खान साहब जेल से बाहर? इमरान खान का केस तो कोई है नहीं, सारे जेली केसेस हैं, और बस ये वही है कि एक अना की जंग है, और उस अना की जंग में जो है वो इमरान खान को ज़बरदस्ती जेल में रखा हुआ है इन्होंने। तो इंशाल्लाह वो कहते हैं कि हर अंधेरी रात के बाद फिर एक सूरज तलू होता है, इंशाल्लाह बहुत जल्द होगा। टेररिज्म के वाक़यात में इजाफा हो रहा है, और बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। KPK को फिर से टारगेट करने की कोशिश हो रही है, इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? नहीं, इजाफा क्यों हो रहा है? इजाफा इसलिए हो रहा है कि जिन इदारा का काम है टेररिज्म को रोकना, वो तो PTI के पीछे घूम रहे हैं। वो तो PTI के MNA को ढूंढ रहे हैं कैसे तोड़ना है उसको, PTI के PA को ढूंढ रहे हैं कैसे तोड़ना है उसको,
PTI کے لیڈرشپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, عمران خان پہ کیس کیسے بنانے ہیں اس پہ لگے ہوئے ہیں. اچھا کوئی عمران خان کے حق میں بات کر لے, اس کو سزا کیسے دینی ہے اس چکر میں پڑے ہوئے ہیں. تو جب آپ کی پریورٹی یہ ہوگی بجائے آپ نے اس کام کی جس کے لیے آپ کو بیسیکلی بنایا گیا ادارے کو, تو پھر اس کے رزلٹ تو یہی آنے جو آ رہے ہیں سامنے. نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس میں آپ موجود تھے, یہ والا مدعا اٹھایا آپ نے؟ میں نے تمام چیزوں میں بات کی ہے, میں اس کی ڈیٹیل بتا نہیں سکتا ہوں کیونکہ وہ ان کیمرہ تھی, لیکن میں نے ہر طرح کی بات کی. صوبے کی بات بھی میں نے کی, خان صاحب کے حوالے سے بھی میں نے بات کی. یہ جو ملٹری جو کورٹ میں جو ٹرائل کیا گیا ہمارے لوگوں کا جو غلط ہے, ملٹری کورٹ میں ٹرائل اس کا ہو سکتا ہے جو مسلح ہو. ہمارے لوگ ٹھیک ہے پارٹی پالیسی نہیں تھی, لیکن اگر کسی جگہ میں چلے گئے وہ مسلح نہیں تھے, تو ان کی اس کو جذبات کہیں نادانی کہیں, لیکن ان کو ہم ملٹری میں سزا دے رہے ہیں, تو اس کا میں نے کہا رہا کیا جائے ان کو. تو میں نے تمام ایشوز پہ بات کی اور مجھے امید ہے کہ اب سمجھ آ رہی ہے جتنے حالات ابھی دیکھ رہے ہیں سب. تو آپ کو امید ہے کہ سمجھ آ رہی ہے؟ مجھے پوری انہیں سمجھ آ رہی ہے کہ انشاءاللہ سمجھ آ رہی ہے اور سمجھ آنی بھی چاہیے. عید کے بعد کوئی بڑا سرپرائز؟ کیونکہ 26 نومبر کے بعد آپ سے بڑی توقعات ہیں پبلک کو, آپ کے سپورٹر کو, ووٹر کو, ورکر کو, سب کو بڑی توقعات ہیں. عید کے بعد کچھ کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں وہ تو جو بھی ہے عمران خان صاحب کا جو حکم ہوگا, لیکن میں ایک بات سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کے سامنے آ چکی ہے کہ ظلم کی حد ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے پولیٹیکل ورکر ہیں اور صوبے کا وزیر اعلیٰ ان کے ساتھ ہے, خواتین ہیں, نوجوان ہیں, بزرگ ہیں, اور آپ نے سرعام گولیاں برسا دی ان کے اوپر. تو میرے خیال میں جب ریاست کا یہ رویہ عوام کے ساتھ ہوگا تو عوام کے اندر نفرت پھیلتی ہے, اور یہی نفرتوں کی وجہ ہے کہ ایک دفعہ پہلے بھی اس نفرتوں کی وجہ سے ہمارا ملک ٹوٹ چکا ہے. تو اب یہ جو فیصلہ ساز ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اتنی نفرت نہ پھیلاؤ کہ اللہ معاف کرے ملک کو نقصان ہو. پہلے ملک کی سوچو, ذاتی انا سے نکلو, ذاتی انٹرسٹ سے نکلو, اور قومی مفاد کے لیے پاکستان کی سالمیت کے لیے مل کے بیٹھو, عمران خان کو باہر نکالو اور ان مسائل کا حل نکالو. مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے, مینڈیٹ چوری کرنے کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مینڈیٹ چور حکومت جو ہے جو عوام کے جذبات کی, عوام کے ووٹ کی عکاسی نہیں کر رہی, وہ ڈیلیور کرے گی, تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. ایک لاسٹ سوال, سوشل میڈیا کے اوپر جو ٹاؤٹس ہیں وہ بیانیہ بناتے ہیں, نیریٹو بلڈ کرتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے نا عمران خان صاحب کی ملاقاتیں نہیں ہونے دیتے. آج آپ موجود ہیں, آپ خود جواب دیجیے. یہ وہ بیوقوف لوگ ہیں کہ میں ہی سمجھتا ہوں مجھے خود عمران خان سے نہیں ملنے دیا جاتا. آپ کو نہیں ملنے دیا جاتا؟ آپ کے سامنے میں نے خان جتنی ملاقاتیں کی ہیں ان میں 95% ملاقاتیں میری کنٹیمپٹ آف کورٹ کے اوپر ہوئی ہیں کہ جو میں نے ادارہ سے آرڈر لیا ہوا ہے اس کے اوپر بھی نہیں ملے تھے. تو پھر مہینہ سوا مہینہ گزرنے کے بعد اس کی بنیاد میں مجھے اجازت ملتی ہے. اور یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں ملنے دے رہا, تو میرے خیال میں یہ اصل میں کچھ لوگ ہیں جو ایک ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. میں انہی کی بات کر رہا ہوں. ہاں, یہ ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنی پارٹی کے اندر اپنی پارٹی کے لوگوں کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. کس کے کہنے پہ کر رہے ہیں یہ بھی مجھے پتا ہے. یہ عمران خان خیر خواہ نہیں ہے, نہیں پاکستان تحریک انصاف خیر خواہ ہیں. یہ وہ کالی بھیڑیں ہیں جو ہماری صفوں میں موجود ہیں اور ہماری پارٹی کے لوگوں کو ڈسکریڈٹ کر کے یہ ان کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں کہ جو ہماری پارٹی کو ختم کرنا چاہتے ہیں. سوشل میڈیا کو ڈس آن کرنے کی باتیں چل رہی ہیں, ایسا ہو سکتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا نہیں, پاکستان سے سارا سوشل میڈیا ہے وہ ہمارا اپنا سوشل میڈیا ہے, اور اس کے اوپر جو ہے بالکل ہمارا ایک مضبوط سوشل میڈیا ہے. اس کے اندر جو کچھ ایسے لوگ گھس چکے ہیں جو اوروں کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں ہم, اور ان کو ہم برملا کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے ایجنڈے پہ نہیں ہے, یہ کسی اور کے ایجنڈے پہ ہیں. چاہے وہ کوئی غلط چیز ایسی بھی کر رہے ہیں جو عمران خان کی پالیسی میں نہیں ہے. وہ کام جو کر رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا ورکر بڑا سمجھدار ہے, اس بات کو سمجھے. عمران خان نے ہمیں ایک پالیسی لائن دی ہے, ایک پالیسی گائیڈ لائن دی ہے, جو اس کے اوپر نہیں جا رہا, اس کے برعکس جا رہا ہے, تو سمجھ جاؤ وہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہے, وہ کسی اور کے ساتھ ہے. ایبسلیوٹلی ویری رائٹ. سی ایم صاحب بہت شکریہ.